गॉड बिलव्स मिनिस्ट्रीज पेश करते हैं खुदा और इंसान का मिलाप, पास्टर जोश के साथ। हमारे प्रोग्राम खुदा और इंसान का मिलाप में आप सबको एक बार फिर से खुश आमदीद। मैं हूं पास्टर जोश और बहुत ही ज़्यादा खुश हूं कि आज आप हमारे प्रोग्राम में एक बार फिर से शामिल हुए हैं। आज हम रोमियो 12 बाब का मुतालिया करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि रोमियो की किताब का 12वां बाब पिछले तमाम अबवाब का खुलासा बयान करता है। इन तमाम अबवाब में पौलुस रसूल अमली तौर पर खुदा का काम सरअंजाम देते हुए दिखाई देते हैं। हम देखते हैं कि पौलुस रसूल कैसे दिन ब दिन खुदावंद की खिदमत को आगे लेकर चल रहे हैं। वो खुदा के कलाम से और शरीयत से और उन कवानीन से जो खुदा ने हमें आयत किए हैं, उन तमाम मिसालों से और वाक़यात से खुदा का कलाम हम तक पहुंचाया। लेकिन तो आइए हम आज के अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम ऐसा करें, हम खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें शरीयत दी, हमें अक्ल व फ़हम दी, ताकि हम उसके बताए हुए रास्तों पर चलने वाले हों और उसकी मोहब्बत को और उसके उन कामों को जान सकें जो उसने हमारे लिए कर रखे हैं। खुदावंद का जितना भी शुक्र करते हैं, यकीनन ये कम है। आइए मेरे साथ मिलकर आप तमाम लोग दुआ में शामिल हों। हमारे आसमानी बाप, मैं इस दिन के लिए तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने हमें एक मर्तबा फिर से इकट्ठा किया ताकि हम तेरे कलाम की सच्चाइयों को पढ़ सकें। पाक रूह, हम तुझसे मिन्नत करते हैं कि तू इस तमाम वक्त में हमारी रहनुमाई करना, तू हमसे हम कलाम होना, क्योंकि हमें तेरी ज़रूरत है। और खुदावंद, हम तुझसे मिन्नत करते हैं कि तू हमारे होंठों को मसा कर और मुझे वो अल्फाज दे जो तू मुझसे कहलवाना चाहता है। तू तमाम सुनने वालों के कानों को मसा कर और तमाम देखने वालों को बरकत दे, ताकि खुदावंद आज लोगों की जिंदगियां तब्दील हों और पाक रूह के वसीला से आज एक बड़ा काम हो, यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। तो आइए हम रोमियो 12 बाब उसकी पहली आयत से पढ़ना शुरू करते हैं। रोमियो 12 बाब पहली से 2 आयत। बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजुर्बा से मालूम करते रहो। बस हम यहीं तक पढ़ेंगे और जो 2 आयत हमने पढ़ी उससे मुतालिक हम बात करेंगे। तो जैसा कि आपने देखा कि पौलुस रसूल ने रोमियो 12 बाब का आगाज ही बस के लफ्ज से किया है। बस एक मरबूत लफ्ज है जिसका मतलब ही यह है कि चूंकि आपको ये सब चीज़ें बता दी गई हैं, इसीलिए आपको ये सब करना चाहिए। और चूंकि आप तमाम सच्चाइयों से वाकिफ़ हैं, आप निजात की सच्चाई से भी वाकिफ़ हैं कि आपको निजात यीशु मसीह के वसीला से मिली है। इन तमाम बातों का जिक्र हम रोमियो 1 बाब से करते आए हैं। अब हमें ये पता होना चाहिए कि हमें अपनी जिंदगियां किस तरह से गुजारनी है। लिहाजा जो सबसे पहली बात जो पौलुस रसूल हमें कहना चाहते हैं वो ये है कि हमें खुदावंद की रहमतों को याद रखते हुए अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने को देने हैं जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंद हो, जो जिंदा और पाक हों और खुदा को पसंद हों। चूँकि हम इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि खुदावंद ने हमारे लिए सब कुछ किया, यानी कि वो सब कुछ जो हमारी निजात के लिए ज़रूरी था। और हम ये भी जानते हैं कि ये खुदावंद के फजल के वसीला से ही सब मुमकिन हुआ है। हम में कोई अच्छाई नहीं है और शायद हम इस सब के हकदार भी नहीं हैं।
تو بھی خداوند نے اس قدر رحم اور فضل کیا۔ اب ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم خداوند کو اپنے کاموں، اپنے رویوں اور اپنے پختہ ایمان کے باعث خداوند کو خوش کرتے رہیں اور اس کا شکر ادا کرتے رہیں۔ اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگیاں خداوند کو دے دیں اور اسے اپنا مانیں۔ اب کیا آپ نے یہ دیکھا کہ پولس رسول یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے بدن خداوند کو قربانی کے طور پر دینے ہیں، اور ہم اپنے بدن، اپنے آپ کو خداوند کو دے دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب ہم اپنے مالک نہیں رہے، بلکہ اب ہم نے اپنا آپ خداوند کو سونپ دیا ہے۔ ہم اپنے آپ کو ایک زندہ قربانی کے طور پر خداوند کے آگے پیش کر رہے ہیں۔ یہ صرف لفظوں کی حد تک نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمیں اس بات پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ہمیں ان تمام عادتوں اور باتوں کو ترک کرنا ہے جو کسی بھی طور پر خداوند کو ناخوش کر سکتی ہیں۔ یہ سچ ہے کہ ہم کامل نہیں ہیں، ہم میں بہت سی کمیاں ہیں، اور انسان ہونے کی حیثیت سے ہم کبھی بھی کامل ہو بھی نہیں سکتے۔ چاہے ہم کتنی بھی کوشش کر لیں، ہم پھر بھی خداوند کے معیار کو پورا نہیں کر سکتے۔ لیکن اس سب کے باوجود ہم یہ کوشش ضرور کر سکتے ہیں کہ ہم کچھ ایسا نہ کریں جس سے یسوع مسیح کو دکھ پہنچے۔ اور ایک اہم بات اور کرنا چاہوں گا کہ یہ ضروری نہیں ہے ہم کوئی بہت بڑا گناہ کریں گے تو ہی ہم گناہ گار ٹھہریں گے۔ بعض اوقات ہم اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں سے بھی خداوند کو دکھ پہنچاتے ہیں، جیسا کہ جھوٹ بول کر، عیب جوئی کر کے، کسی کا دل دکھا کر، کسی سے لڑائی جھگڑا کر کے، حسد کر کے، چوری کر کے۔ یہ وہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمیں خداوند سے بہت دور لے جاتی ہیں، اور ہمیں اس بات کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ خداوند ہم سے کس قدر دکھی ہے۔ اور یہ تمام گناہ ہم جسم کی حالت میں ہوتے ہوئے کرتے ہیں۔ ہم سب کی کوئی نہ کوئی کمزوریاں ہیں جن کی وجہ سے ہم آزمائے جاتے ہیں۔ اگر ہم اس آزمائش کے وقت خود کو سنبھال لیں تو شاید ہم خداوند کی نظر میں راست باز ٹھہرائے جائیں گے۔ اور دوسری آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اب ہمیں دنیاوی زندگی کو ترک کر دینا چاہیے، اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنے خیالات اور اپنے نظریات کو بدلیں، ہم اپنی سوچوں کو تبدیل کریں۔ اگر آپ کو یاد ہو تو کچھ ایپیسوڈز پہلے ہم نے ان لوگوں کی بات کی تھی جو شریعت پسند ہیں اور جو موت کا ڈر رکھتے ہیں۔ انہیں یہ ڈر رہتا ہے کہ انہوں نے اپنی زندگیاں خداوند کے معیار کے مطابق نہیں گزاری، اور روز بائبل مقدس کو پڑھنا بھی ایک نہایت خوبصورت بات ہے، بلکہ یہ ایک نہایت مقدم بات ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پولس رسول کے زمانے میں سب لوگوں کے پاس بائبل نہیں ہوا کرتی تھی؟ ہر شخص کو بائبل مقدس کی رسائی نہ تھی، جبکہ پولس رسول بھی کہتے ہیں اور خداوند بھی ہمیں یہی کہتا ہے کہ ہمیں ہر روز بائبل مقدس پڑھنی چاہیے۔ اگر ہم نہیں پڑھتے تو خداوند کی ان باتوں کو عمل میں نہیں لاتے جو وہ ہم سے کہتا ہے۔ ہمیں خداوند کی باتوں کو عمل میں لانا ہے تاکہ ہم خدا کی خوشنودی حاصل کر سکیں۔ ہمیں اس کی محبت کا جواب محبت سے دینا ضرور ہے۔ تو آئیے آگے بڑھتے ہیں رومیو 12 باب اس کی 3 آیات سے۔ رومیو 12 باب 3 سے 8 آیات۔ میں اس توفیق کی وجہ سے جو مجھ کو ملی ہے تم میں سے ہر ایک سے کہتا ہوں کہ جیسا سمجھنا چاہیے
اس سے زیادہ کوئی اپنے آپ کو نہ سمجھے، بلکہ جیسا خدا نے ہر ایک کو اندازہ کے موافق ایمان تقسیم کیا ہے، اعتدال کے ساتھ اپنے آپ کو ویسا ہی سمجھے، کیونکہ جس طرح ہمارے ایک بدن میں بہت سے اعضاء ہوتے ہیں اور تمام اعضاء کا کام یکساں نہیں، اسی طرح ہم بھی جو بہت سے ہیں مسیح میں شامل ہو کر ایک بدن ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے اعضاء، اور چونکہ اس توفیق کے موافق جو ہم کو دی گئی ہیں ہمیں طرح طرح کی نعمتیں ملی، اس لیے جس کو نبوت ملی ہو وہ ایمان کے اندازہ کے موافق نبوت کرے، اگر خدمت ملی ہو تو خدمت میں لگا رہے، اگر کوئی معلم ہو تو تعلیم میں مشغول رہے، اور اگر ناصح ہو تو نصیحت میں، خیرات بانٹنے والا سخاوت سے بانٹے، پیشوا سرگرمی سے پیشوائی کرے، رحم کرنے والا خوشی کے ساتھ رحم کرے۔ بس ہم یہیں تک پڑھیں گے اور جو ہم نے پڑھا اس سے متعلق ہم بات کریں گے۔ سب سے پہلے تو پولس رسول کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے بارے میں یا اپنے آپ پر فخر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیشہ حلیمی سے کام لینا چاہیے، ہمارے مزاج میں نرمی ہونی چاہیے۔ اور کس قدر خوبصورت بات پولس رسول نے کی ہے کہ جس طرح انسانی جسم میں مختلف اعضاء ہوتے ہیں اور ہر اعضاء کا کام مختلف ہے، اسی طرح ہم انسانوں کو بھی خداوند نے مختلف طریقے سے تخلیق کیا ہے۔ ہم سب ایک دوسرے سے مختلف ہیں، لیکن کوئی بھی شخص کسی دوسرے شخص سے کمتر نہیں ہے۔ یہ بات ہم نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ کوئی بھی شخص کسی شخص سے کمتر نہیں ہے۔ ہر شخص کے پاس ایک مختلف برکت ہے، لیکن ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی برکات پر غرور کرنے کے بجائے انہیں دوسروں کے لیے استعمال کرے، ایک دوسرے کے کام آئے اور آپس میں برکات کو بانٹیں۔ اور ہم نے دیکھا کہ خداوند نے ایمان بھی ہر ایک کو اندازے کے موافق تقسیم کیا ہے۔ ہر شخص کے پاس مختلف ایمان ہے، یعنی کہ کچھ لوگ یسوع مسیح پر بے حد ایمان رکھتے ہیں، ان کا ایمان نہایت ہی مضبوط ہے، اور دوسری طرف وہ لوگ بھی ہیں جن کے ایمان میں پختگی نہیں ہوتی۔ اسی لیے خداوند نے ہر شخص کو مختلف بنایا ہے، ہر شخص کی اپنی خصوصیات جو اسے باقیوں سے منفرد کرتی ہیں، لیکن بائبل مقدس ہمیں یکسانیت کا درس دیتی ہے۔ پولس رسول کہتے ہیں کہ ہم بے شک ایک دوسرے سے منفرد ہیں تو بھی ہم ایک دوسرے کے اعضاء ہیں، ٹھیک اسی طرح جیسے ہمارے جسم میں مختلف اعضاء موجود ہیں، سب کے کام مختلف ہیں، لیکن ہیں وہ ایک ہی جسم کا حصہ۔ اسی طرح گو کہ ہم سب مسیحی بھی آپس میں مختلف ہیں، لیکن یسوع مسیح میں ہم سب ایک ہیں، اور یہ بات ان تمام برکات سے ثابت ہوتی ہے جو یسوع مسیح نے ہمیں دی ہیں۔ اس کے حضور کوئی بھی افضل یا ادنا نہیں ہے، اس نے ہر شخص کو کوئی نہ کوئی برکت ضرور دے رکھی ہے۔ لیکن کیسی خوبصورت بات ہے کہ بے شک ہم مختلف ہیں، ہمارے چہرے مختلف ہیں، ہماری باتیں مختلف ہیں، ہماری عادات مختلف ہیں، ہماری برکات مختلف ہیں، تو بھی ہم سب کا مقصد ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں تخلیق کیا گیا ہے، ہم اسے اپنی زندگیوں میں پورا کریں تاکہ خداوند کا نام جلال پا سکے۔ ہم اسی طرح سے بائبل مقدس میں یکسانیت کو دیکھتے ہیں، لیکن اگر ہم صرف چہرے کی مثال لیں تو ہمارے چہرے میں 2 آنکھیں، ایک ناک، ایک منہ اور 2 کان ہیں۔ اب ہماری آنکھیں ہماری ناک سے مختلف ہیں، اسی طرح سے ہمارا منہ ہمارے کانوں سے بالکل مختلف ہے،
اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان سب کے کام مختلف ہیں۔ آنکھیں دیکھتی ہیں، ناک سونگھتا ہے، کان سنتے ہیں اور منہ بولتا ہے۔ اب بہت ہی برا لگے گا اگر آنکھیں ناک پر لگی ہوں یا منہ کانوں پر ہوں، تو وہ شخص یقیناً بہت عجیب لگے گا۔ یہی وجہ ہے کہ خداوند نے تمام اعضاء کو بہت سوچ سمجھ کے بنایا ہے، اور ہر اعضاء اپنی الگ خصوصیت رکھتا ہے اور یہ سب مل کر کام کرتے ہیں۔ میں نے یہ دیکھا کہ اتنی نعمتیں ہونے کے باوجود ہم خداوند کی ناشکری کرتے ہیں، ہم پھر بھی خداوند سے شکایت کرتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنی برکتوں سے زیادہ دوسروں کی برکات پر نگاہ کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہمارے پاس جو برکات ہوتی ہیں ہمیں ان کا اندازہ ہی نہیں ہوتا، اور ایک وقت آتا ہے کہ ہم سے وہ بھی چھین لی جاتی ہیں۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ دوسرے کی برکات پر نگاہ کرنے کے بجائے اپنی برکات کی پہچان کی جائے، اور پھر ان برکات کو خداوند کے جلال کے لیے استعمال کیا جائے، تاکہ خداوند ہماری برکات کو بڑھائے۔ ہر شخص کو اس کے ایمان کے مطابق برکات ملتی ہے، اور کوئی بھی انسان کسی دوسرے انسان کی برکات کو نہیں بڑھا سکتا اور نہ ہی کم کر سکتا ہے، کیونکہ برکتیں خداوند کی طرف سے ہوتی ہیں۔ اسی لیے یہ ہمارے اپنے ایمان پر منحصر کرتا ہے کہ ہمارا خداوند کے ساتھ رشتہ کس قدر مضبوط ہے۔ ہمیں ہمارے ایمان کے مطابق دیا جاتا ہے۔ دوسروں سے حسد کرنے کے بجائے یا دوسروں کو خود سے کمتر سمجھنے کے بجائے یہ ضروری ہے کہ ہم ان برکات پر نظر ڈالیں جو خداوند نے ہمیں دے رکھی ہے، اور خداوند سے پوچھیں کہ وہ کس طرح سے ان برکات کا استعمال ہم سے کروانا چاہتا ہے۔ اس نے ہماری زندگی کے لیے کیا سوچ رکھا ہے، اور ہمارے لیے خداوند کا کیا منصوبہ ہے، اور ایسا کرنے کے لیے ہم خداوند سے اور مضبوط ایمان مانگ سکتے ہیں، جیسا کہ رسولوں اور شاگردوں نے خداوند سے مانگا تھا۔ تو اس حصے میں پولس رسول ہمیں بتاتے ہیں کہ کیونکہ ہم کلام کی سچائی سے واقف ہیں اور کہ خداوند نے ہی ہمارے لیے سب کیا اور ہمیں بچایا ہے، لہٰذا یہ ضروری ہے کہ ہم بھی خداوند کے ساتھ وہی پرانا رشتہ قائم کریں اور یسوع مسیح کی اس دی گئی قربانی پر ایمان لائیں جو صرف اور صرف ہمارے گناہوں کے واسطے دی گئی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ ہم نے سیکھا کہ ہمیں خود کو بھی خداوند کے حضور انڈیلنا ہے اور اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کو دینے ہیں جو خداوند کو پسند ہو۔ ہمیں اپنی سوچوں، اپنے خیالوں اور اپنے نظریات کو بدلنا ہے تاکہ ہم خداوند کو اپنی زندگی میں جگہ دے سکیں۔ تو مسیحی ہونے کے ناطے یہ ایک چیلنج ہے ہمارے لیے کہ ہم اپنی زندگیاں خداوند کے لیے قربان کریں۔ میں اس بات کے لیے کی حوصلہ افزائی کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ ضرور اپنی روزمرہ کی زندگیوں میں خداوند کو وقت دیں، خداوند سے بات کریں اور اس سے پوچھیں کہ وہ آپ سے کیا چاہتا ہے، اس کا آپ لوگوں کے لیے کیا منصوبہ ہے، اور یہ بھی کہ خداوند نے آپ کے اندر کون سی برکات ڈالی ہیں۔ ایسا کرنے سے ہی آپ خداوند کے اصل مقصد کو جان سکتے ہیں۔ آپ جان سکتے ہیں کہ خدا نے انسان کو اس لیے بنایا کہ وہ روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرے اور خداوند کے نام کو جلال دے اور اس کے کلام کی پیروی کرے اور لوگوں میں بھی اس کے نام کی گواہی دے، کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کے پیار کا جواب پیار سے دیں، کیونکہ ہم خدا کی قدرت کو جانتے ہیں۔ اس نے ہمیں اسی لیے پیدا کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے پیار کریں، اور خدا کے پیار کا ثبوت یہ ہے کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہم سب کی خاطر بخش دیا تاکہ ہم اس پر ایمان لا سکیں اور ہلاک بھی نہ ہوں اور ہمیشہ کی زندگی بھی پائیں۔ اب اس سے پہلے کہ میں ہمارے آج کے اس پروگرام کا اختتام کروں، میں ان تمام لوگوں کو دعوت دینا چاہوں گا جنہوں نے آج مسیح یسوع کو اپنی زندگیوں میں قبول نہیں کیا، اور آج اگر آپ ایسا کرنا چاہتے ہیں اور ان تمام برکات کو اپنی زندگیوں میں لینا چاہتے ہیں جو یسوع نے اپنے لوگوں کے لیے رکھی ہیں، تو میرے ساتھ مل کر دعا کریں اور
कहिए। मेरे आसमानी बाप, मैं आज तेरे हुजूर इस बात का इकरार करता हूं कि मैंने अपनी जिंदगी तेरे हुक्मों के मुताबिक नहीं गुजारी। मैंने तेरे हुजूर गुनाह किया और तेरे हुजूर बगावत की, लेकिन आज से मैं तेरे हुजूर अपने तमाम गुनाहों का इकरार करता हूं और अपनी जिंदगी तुझे देता हूं। मैं तुझसे मिन्नत करता हूं कि आज से तू मेरी जिंदगी का जिम्मा ले और मुझे फजल दे कि मैं कभी भी तेरी नाफरमानी ना करूं और कभी भी कुछ ऐसा ना करूं जिससे तू नाराज हो। खुदावंद, तू अपने पाक रूह के वसीले से हमसे कलाम कर और मुझे उस मकसद से आगाह कर जिसके लिए तूने मुझे तख्लीक किया है। खुदावंद, फजल देना कि मैं हमेशा तेरा वफादार रहूं। मैं इस बात का इकरार करता रहूं कि मैं नहायत कमज़ोर हूं, लेकिन इस कमज़ोरी में भी तू मेरा जोर है, तू ही मेरा निजात दहिंदा है। ये सब कुछ मांगता हूं हमारे यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। अब अगर आपने मेरे साथ मिलकर दुआ की है तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं कि अब आप मसीही हैं। मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि अपने किसी करीबी गिरजाघर जाते रहें और अपने पास्टर को भी बताएं आपने पास्टर जोश के साथ मिलकर यीशु मसीह को कबूल किया है, और मसीह के अजीम खादमों के साथ रफाकत भी रखें ताकि आप यीशु मसीह से मुताल्लिक मजीद जान सकें कि वो किस कदर भला खुदावंद है और हमसे किस कदर प्यार करता है। इसी तरह से मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहूँगा कि आप बाइबल मुक़द्दस का भी बाकायदगी से मुतालिया करें ताकि आप इस मकसद को जान सकें जो यीशु मसीह ने आपकी ज़िंदगियों में रखा है, और खुदावंद के साथ अपने रिश्ते को मजबूत करते जाएं और पाक रूह को भी अपनी ज़िंदगियों में आने की दावत दें ताकि वो आपकी रहनुमाई कर सके। और मैं आप लोगों से ये भी कहना चाहूँगा कि आप दिन में जितनी मर्तबा भी दुआ करना चाहें ज़रूर करें, क्योंकि दुआ आपको खुदावंद के करीब लाती है और आपको आपकी तमाम परेशानियों और मुश्किलात से निजात दिलाती है। और यकीनन जब आप खुदावंद को अपना वक्त देते हैं तो खुदावंद भी अपने लोगों के ज़रिए आपसे हम कलाम होता है। खुदावंद मुख्तलिफ तरीक़ों से हमसे बात करता है और उसके लिए ये ज़रूरी है कि हमारे पास समझने की सलाहियत हो ताकि हम पाक रूह की आवाज़ को न सिर्फ सुन सकें बल्कि उस पर अमल भी कर सकें। अब इससे पहले कि मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँ, मैं दुआ करना चाहता हूँ। हमारे आसमानी बाप, मैं आज इस दिन के लिए तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने हमें ये मौका दिया कि हम तेरे कलाम को पढ़ सकें और उसमें से सीख सकें। ऐ रूह पाक, मेरा ईमान है कि इस तमाम वक्त में तू हमारे दरमियान मौजूद था, और मेरा ईमान है कि तूने हमारी ज़िंदगियों में एक नया काम किया है। खुदावंद, फजल देना कि हम तेरे कलाम को दूसरे लोगों तक भी पहुँचाएं और तेरा कलाम हमारी ज़िंदगियों में 100% फल लाए। इसी तरह खुदावंद, जो कुछ भी आज हमने तेरे कलाम से सीखा, तो ये सब हमें याद दिला ताकि हम कभी किसी पर उंगली उठाने वाले ना हों, और हमेशा इस बात को याद रखें कि हम सबको अपना हिसाब देना है। इसीलिए हम हमेशा अपने आप को दुरुस्त करें ताकि तुझ मसीहा को पसंद आ सकें। इसी तरह से खुदावंद, मैं उन तमाम लोगों को तेरे हुजूर याद करता हूँ जो किसी भी किस्म की बीमारियों में मुब्तला हैं। खुदावंद, तू अपना शिफा वाला हाथ उन सब की तरफ बढ़ा ताकि वो जल्द सेहतयाब हो सकें। खुदावंद, तेरी कुदरत सर से लेकर पांव तक उन्हें छुए। खुदावंद, हम तेरे हुजूर उन लोगों को भी याद करते हैं जो किसी भी किस्म की मुश्किलात से घिरे हैं या परेशानियों में मुब्तला हैं। खुदावंद, तू उन लोगों को बीमारियों से निजात दे ताकि वो तेरे जिंदा गवाह बन सकें। खुदावंद, मेरा यकीन है कि तूने किसी भी इंसान को बिना मकसद के पैदा नहीं किया। तूने हम सब की जिंदगियों में कोई ना कोई मकसद जरूर रखा है। तू हमसे हम कलाम हो और हम में से होकर काम कर ताकि हमारे वसीला से बहुत सी जिंदगियां बच सकें और तेरा नाम
जलाल पा सके। खुदावंद, जितने भी लोगों ने इस प्रोग्राम को देखा तो उन तमाम लोगों को बरकत देना और उनकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करना। ये सच है, तू निहायत ही रहम करने वाला खुदावंद है जो हमसे बेहद मोहब्बत करता है। फजल दे खुदावंद कि हम भी तुझसे अपने पूरे दिल और पूरी जान के साथ, खुदावंद, लोग तुझे ना जाने कहाँ कहाँ ढूंढते हैं, लेकिन तू कैसा भला खुदावंद है कि तू हमें ढूंढता है, कि तू हमें ढूंढता है, तू हमारी फिक्र करता है, हमसे प्यार करता है। हम तेरे खूबसूरत नाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमें दिया गया है। खुदावंद, हम जब चाहें तुझे पुकार सकते हैं। हम ऐसे खूबसूरत नाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। इसी तरह खुदावंद, हम तमाम मसीहियों के लिए तुझसे दुआ करते हैं कि तू हर एक को बरकत देना और हर एक को कसरत से अपने नाम की खातिर इस्तेमाल कर। तेरा पाक रूह हमेशा हम तमाम लोगों के साथ रहे और हमें हर किस्म की मोजी बीमारियों और हर तरह की मुश्किलात से बचा के रख, क्योंकि तू सब कुछ करने पर कादिर है। तू हमसे प्यार करता है और हम जानते हैं कि तू कभी भी हमारी हलाकत नहीं चाहता। ऐ खुदावंद, तुझसे मिन्नत करते हैं कि तू हम सबको बरकत देना ताकि हम तेरे नाम में और आगे बढ़ने वाले हों, तेरे नाम को जलाल देने वाले हों। तू भला है और तेरी शफकत अब्दी है। ऐ खुदावंद, तू अपने लोगों को कभी अकेला नहीं छोड़ता, क्योंकि तूने वादा किया है कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। तू अपने वादों में सच्चा खुदा है। तो हम सब पे रहम कर। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ हो इन तमाम लोगों की ज़रूरियात, इनके घर की परेशानियों और इनकी मुश्किलात के लिए। खुदा, मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ कि तू इन सब के साथ हो। इनके घरानों को तू बड़ी बरकत दे, इनके रोटी पानी में तू बड़ी बरकत दे। ऐ खुदावंद, तू सब पर रहम कर। खुदावंद, तुझसे मिन्नत करते हैं कि तू अपने बरकत वाले हाथ तमाम मसीहियों पर बढ़ाए रखना। खुदावंद, हमें हर किस्म की बीमारियों से, परेशानियों से, मुश्किलात से और कारोबारी परेशानियों से भी तू ही निजात देने वाला खुदा है। ऐ खुदावंद, तू हम सब पे रहम। तू जो मेहरबान खुदावंद है और तू बेहतर जानता है कि हम किन किन चीज़ों के मोहताज हैं। ये सब कुछ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। हमारे प्रोग्राम खुदा और इंसान का मिलाप में शामिल होने का शुक्रिया। अगर आपने पास्टर जोश के साथ मिलकर दुआ की है और यीशु मसीह को अपने खुदा और निजात दहिंदा की हैसियत से कबूल किया है, तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि अपने करीबी चर्च जाएं ताकि आप यीशु मसीह के मुतालिक मजीद जान सकें और उसमें बढ़ सकें। अगर पास्टर जोश के साथ दुआ करने के बाद खुदावंद ने आपको किसी भी बीमारी से शिफा दी है, तो बराए मेहरबानी इस चैनल से राब्ता करें और अपनी गवाही को उनके साथ बांटें। आपकी गवाहियाँ दूसरे लोगों की हौसला अफजाई करेंगी और इनसे यीशु मसीह जो हमारा निजात दहिंदा है उसके नाम को इज्जत और जलाल मिलेगा। खुदावंद तुझे बरकत दे और तुझे महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। खुदावंद अपना चेहरा तेरी तरफ मतवज्जो करे और तुझे सलामती बख्शे।